अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं आपकी होस्ट नाइला रिजवान WBC के प्लेटफॉर्म से आज आपको लाइव ज्वाइन कर रही हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि सीखने सिखाने का अमल ज़िंदगी भर जारी रहता है और इसी अमल की कड़ी WBC भी बना हुआ है और अपने देखने वालों को, सुनने वालों को एक लर्निंग प्रोवाइड करता है। आप जानते हैं कि इसमें हम डिफरेंट प्रोफेशनल्स को बुलाते हैं और डिफरेंट मौज़ूआत पे बहस करते हैं, बातचीत करते हैं ताकि एक गाइडलाइन प्रोवाइड की जा सके। डिफरेंट मौज़ूआत पे हमने बात की है। आज का जो टॉपिक है वो भी बहुत ही खूबसूरत है, बहुत अहम है, जिसमें हम बात करेंगे मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच पे कि किस तरीके से रिहैब में इसका किरदार है और किस तरीके से बेनिफिशियल है, इसकी इम्पोर्टेंस पे बात करेंगे। आज की जो शख्सियत है वो भी बहुत अहम है हमारे लिए। इज़ वेरी एक्सपर्ट, वेरी जीनियस और उन्होंने बड़ा काम किया है, बड़ी कंट्रीब्यूशन है और स्पेशली मैं थैंक यू सो मच उनका कहती हूँ जो सोसाइटी में एक वेलफेयर के लिए, एक अवेयरनेस के लिए हमारे शाना बेशाना है और अवेयरनेस प्रोवाइड करने में हमारा बहुत भरपूर साथ दे रहे हैं। डॉक्टर काशिफ को वेलकम करते हैं अपने प्रोग्राम में, जो कि एसोसिएट जनरल मैनेजर हैं रिहैब के। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जी, बहुत बहुत शुक्रिया बुलाने का। थैंक यू सो मच सर, आपने अपनी मसरूफियत में से टाइम निकाला और स्पेशली जो सोसाइटी को गाइडलाइन चाहिए वो आप जैसे एक्सपर्ट लोगों से ही चाहिए और आपके एक्सपीरियंस से मैं भी और हमारे सुनने वाले इंशाल्लाह ज़रूर फ़ायदा उठाएंगे। थैंक यू सो मच। इंशाल्लाह। अच्छा काशिफ साहब, सबसे पहले तो हम मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच पे बात करेंगे। थोड़ा सा तो सिंपल अल्फाज में मैं चाह रही हूँ कि क्योंकि हमें पेरेंट्स भी सुन रहे हैं, क्लाइंट्स भी सुन रहे हैं और प्रोफेशनल्स तो सुन ही रहे हैं, तो ये अप्रोच है क्या बेसिकली? बेसिकली नाले इसको हम इस तरीके से बात करेंगे कि एक जगह होती है जहाँ पे मुख्तलिफ लोग बैठ के काम करते हैं, हर एक की अपनी एक डोमेन होती है, हर एक अपने डोमेन के अंदर मास्टर होता है और वो एक जगह जब बैठ के काम करते हैं वो स्पेशलाइज वर्क करते हैं। जब स्पेशलाइज वर्क करते हैं तो वो ज़्यादा आउटपुट अच्छा दे सकते हैं। इसकी मिसाल इसी तरीके से माशरे के अंदर ली जा सकती है कि एक जनरल एक जीपी बैठा हुआ है और क्योंकि आसान समझाने में आसानी, इस तरह के एक जीपी बैठा हुआ है, जीपी हर काम कर सकता है। लेकिन अगर उसको कुछ जिस तरह एक तरफ न्यूरोलॉजिस्ट बैठा है, एक तरफ ऑर्थोपेडिक बैठा है, एक तरफ गायनी वाले बैठे हैं, एक तरफ सर्जरी वाले बैठे हैं, तो ये सब अलग अलग एक डिसिप्लिन के एक हेड हैं, उनके अंदर भी सब स्पेशलाइज्ड होती हैं। तो ये एक मल्टीपल डिसिप्लिनरी अप्रोच है कि एक ही अंडर रूफ एक जगह मुख्तलिफ लोग बैठ के एक खास बीमारी या एक उसकी भी पेचीदा तरीन मराइल को समझने में आसानी हो जाती है। वो लोग अपने अपने डोमेन में काम करते हैं। ओके ओके फाइन, बहुत खूबसूरत तरीके से आपने डिफाइन किया कि ये एक अम्ब्रेला है जिसके अंडर सारे आ रहे हैं। सर रिहेबिलिटेशन में अगर हम बात करें तो यहाँ पे और प्रोफेशनल्स का अगर रोल्स और स्किल की बात करें तो वो कितना इम्पोर्टेंट है, क्योंकि हम दूसरी बीमारियों में देख रहे होते हैं कि एक जब मरीज होता है, एक जो पेशेंट होता है, वो उसका सेल्फ डिसीजन चल रहा है, मैंने इसके पास जाना है, इसके पास जाना है, लेकिन रिहेबिलिटेशन में एक टीम वर्क के बगैर गुजारा नहीं है। तो इसमें प्रोफेशनल्स का क्या रोल होता है और कितना इम्पोर्टेंट होता है? पहले इसके अंदर हम इस तरह बात करेंगे कि ये जब से ये मेडिकल जितना एडवांस होता जा रहा है, मुख्तलिफ प्रोफेशंस जो हैं वो उभर उभर के सामने आए। पहले हो सकता था कि ये एक अंडर अम्ब्रेला एक जगह काम कर एक ही बंदा काम करता था, लेकिन जो ज़रूरत ज़िंदगी या ज़रूरत इसने ये बताया कि नहीं, इसमें स्पेशलाइज्ड वर्क होने चाहिए। तो मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ रिहेबिलिटेशन के अंदर आते रहे, मुख्तलिफ प्रोफेशन बनते गए और वो मैच्योर होते गए और अब उनमें बहुत ज़्यादा मास्टर्स लोग अवेलेबल हैं। अब बजाय इसके कि आप एक किसी बंदे के पास जाएँ, अब जैसा अगर हम स्ट्रोक की बात करें या किसी ऐसे मल्टीपल एक एग्जांपल ले लेते हैं जिसके अंदर मुख्तलिफ थेरेपिस्ट की ज़रूरत होती है। अब ज़रूरी नहीं है कि एक फिजिकल थेरेपिस्ट ही वो काम करता रहे, लेकिन क्योंकि निगलने का जहाँ पे प्रॉब्लम आएगा वहाँ पे आपको स्पीच की ज़रूरत पड़ेगी, जहाँ पे आपके साइकोलॉजिकल इशू आएंगे वहाँ पे आपको साइकोलॉजिस्ट की इशू पड़ेगी, जहाँ पे आपको सेंसरी की ज़रूरत पड़ेगी वहाँ पे आपको ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट की ज़रूरत पड़ेगी। तो इसी तरीके से मुख्तलिफ लोग इस जगह डेवलप हो चुके हैं, जो कि मुख्तलिफ प्रोफेशन डेवलप हो चुके हैं, जो स्पेशलाइज वर्क करते हैं फॉर उनकी बेटरमेंट के लिए, खास तौर पे उसी चीज़ को टारगेट करके। फाइन फाइन। सर मोस्टली जब हम बात करते हैं पेशेंट की, इलाज की बात करते हैं, तो हम तमाम डॉक्टर्स को इस टीम का मेंबर समझते हैं या पार्ट समझते हैं। तो मैं ये पूछना चाहूँगी कि क्या पेशेंट भी इस मल्टी डिसिप्लिनरी टीम का
पार्ट होता है या नहीं, वो इससे बिल्कुल सेपरेट होता है, होता है? बिल्कुल होता है, बिल्कुल होता है। हुँ, लेकिन क्योंकि इसकी बेसिक वजह हमारे जैसे माशरों में थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ के अंदर सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो अवेयरनेस की होती है। लोगों के अंदर इस चीज़ की अवेयरनेस ही नहीं होती कि वो भी एक पार्ट हैं, ठीक है? हुँ, हम लोग हुँ, यहाँ पर ज़्यादातर ये समझते हैं कि जिस तरह हम रोज़मर्रा ज़िंदगी के अंदर देखते हैं, एक बंदा आता है, वो कहता है मुझे फलानी बीमारी है, मुझे सिर्फ़ दवाई हुँ, चाहिए। हालाँकि दवाई उसका इलाज नहीं है। लेकिन क्योंकि अवेयरनेस नहीं है, वो ये समझता है कि नहीं, मैं इसी चीज़ की मेरी मेरी इलाज यही है कि मुझे एक दवाई दी जाए जिससे मैं ठीक हो सकता हूँ। तो इस वजह से सबसे बड़ी बात ये है कि ये जब अप्रोचेज़ आती हैं, डॉक्टर्स भी अपना एक हिस्सा होते हैं और साथ में ये रिहैबिलिटेशनिस्ट जितने भी प्रोफ़ेशनल्स होते हैं, इनका भी एक हिस्सा आता है और पेशेंट खुद एक एविडेंस बेस्ड प्रैक्टिस हमारे माशरे में बहुत ज़्यादा है। एक-दूसरे सुनी-सुनाई बात का तो वो भी एक हिस्सा है। बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा सर, एक क्योंकि मैं भी एक रिहैब को रन कर रही हूँ, तो एक चीज़ बड़ी कॉमन देखने में आ रही है कि यहाँ पे डायग्नोसिस ही नहीं मिलते, यहाँ पे डायग्नोसिस में ही बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट हो जाता है। तो बिल्कुल अगर ऐसा ये प्रोग्राम, हाँ बिल्कुल, अगर ये प्रोग्राम हमारा पेरेंट्स सुन रहे हैं, तो उनके ज़हन में एक ही सवाल होगा कि आखिर मल्टी डिसिप्लिनरी टीम में कौन सा ऐसा प्रोमिनेंट मेंबर है जिसे हमें फर्स्ट अप्रोच करना चाहिए। सबके पास तो लिंक करना ही करना है, लेकिन डिसेबिलिटी के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो कहाँ पे उन्हें पहले अप्रोच करना चाहिए? जैसे देखिए वैसे तो पाकिस्तान के अंदर रिहैबिलिटेशन मेडिसिन के स्पेशलिस्ट भी मौजूद हैं और वैसे हर जो प्रोफेशन है वो इस जगह इंडिपेंडेंट है, ठीक है? सबसे पहले तो मैं आपको ये क्लियर कट बता दूं कि हुँ, हर प्रोफेशन जो भी इस जगह रिहैब के अंडर आता है वो इंडिपेंडेंट है और इंडिपेंडेंट पेशेंट देख रहे हैं, इंडिपेंडेंट वर्किंग कर रहे हैं, उनको किसी चीज़ की किसी सुपरविजन की ज़रूरत नहीं होती। अच्छा, दूसरी चीज़ ये है कि हमारे मुल्क के अंदर रिहैबिलिटेशन स्पेशलिस्ट भी मौजूद होते हैं, मेडिसिन ओके। स्पेशलिस्ट भी मौजूद होते हैं जिन्होंने एफसीपीएस किया होता है, आप उनसे अप्रोच कर सकते हैं अगर आपको किसी चीज़ की प्रॉब्लम। इसके अलावा आपको पेशेंट के अंदर जिस तरह पेरेंट्स देख रहे हो, पेरेंट्स को साफ पता लग रहा है कि बच्चे के अंदर अगर तो कोई फिजिकल डिफॉर्मिटी आ रही है, वो फिजिकल थेरेपिस्ट से रब्ता करें। बोलने में या जिस तरह एक 3 साल की उम्र तक बच्चा नहीं बोल पा रहा है या उसको कोई इश्यू हो रहा है या स्ट्रोक के अंदर जैसे निगलने में प्रॉब्लम हो रही है या मुख्तलिफ चीज़ें जो कि उनकी मुँह से रिलेटेड है, बोलने की बोल-चाल से रिलेटेड है, वो स्पीच थेरेपिस्ट से रिलेटेड कर सकते हैं। अगर उनके कोई बिहेवियर इश्यू आ रहे हैं बच्चों के अंदर जी के वो अटेंशन नहीं दे पा रहे, बच्चे जो हैं वो गुमसुम ज़्यादा आपको नज़र आ रहे हैं, हाइपर नज़र आ रहे हैं, ज़रूरत से ज़्यादा हाइपर नज़र आ रहे हैं, वो किसी अच्छे चाइल्ड बिहेवियर जो एनालिसिस होते हैं या ऑटिज़्म स्पेशलिस्ट होते हैं या फिर जो साइकोलॉजिस्ट होते हैं, चाइल्ड साइकोलॉजिस्ट होते हैं, उनसे राब्ता करें और उनसे पूछें कि हमने किससे ज़्यादा राब्ता करना है। इसी तरीके से बहुत सारे लोग होते हैं जिनको कोई सेंसरी प्रॉब्लम हो रही होती है, एडीएल्स में प्रॉब्लम हो रही थी, यानी ज़िंदगी के अंदर एडीएल्स के अंदर के जी कि मेरे खाने-पीने में मुझे मतलब मैं वो परफ़ॉर्म नहीं कर पा रहा, वो फ़ंक्शनल मेरी कहीं न कहीं जो एक्टिविटी है, वो कहीं न कहीं कंप्रोमाइज़ हो गई है। तो मैं उसके लिए किसी भी ऑक्यूपेशन थेरेपिस्ट से मिलकर उससे डिस्कस कर सकता हूँ कि मेरे अंदर ये चीज़ एक पैदा होती जा रही है, मैं इसको कैसे अपने ओवरकम कर सकता हूँ। इसी तरीके से बहुत सारे डोमेन हैं। पहले आपको ये समझना होगा कि आपकी प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम के लिहाज़ से आप उस प्रोफ़ेशन के लोगों से आप राब्ता कर सकते हैं। फाइन। अच्छा सर, आपने एक बात की कि हर बंदा अपने प्रोफ़ेशन में एक एक्सपर्टीज़ रखता है। तो जब हम बात करते हैं एक्सपर्टीज़ की तो हम डोमेन्स पे जाते हैं। तो डू यू थिंक कि जब मल्टीडिसिप्लिनरी वर्क होता है तो हम एक दूसरे की डोमेन को डिस्टर्ब करते हैं या हम उस बॉर्डर लाइन को ज़रा टच कर जाते हैं जहाँ कन्फ्यूजन पैदा हो जाती है क्लाइंट्स के लिए, पेशेंट्स के लिए? बिल्कुल, बिल्कुल। ये बेसिकली मैं हर जगह ये बात ज़रूर कहता हूँ कि ये एक बहुत बड़ी जो आपने ये बात की बहुत ही अहम तरीन बात है। हम हमेशा अपनी डोमेन से आगे की तरफ सोच रहे होते हैं। मिसाल इसकी इस तरह दी जाती है कि किसी एक फ़ोरम पे बात हो रही थी, मैंने कहा था कि फिज़ियोथेरेपिस्ट क्योंकि इस जगत ज़्यादा हैं, वेल ऑर्गनाइज़ हैं, उनके इंस्टीट्यूट ज़्यादा हैं। मैं फिज़िकल थेरेपी की सिर्फ़ एक मिसाल देना चाह रहा था। तो और वो हॉस्पिटल्स के अंदर भी आपको जगह-जगह मिल जाएँगे। अब होता ये है कि पेशेंट आता है, जो मैंने आपको एक शुरू में बात की थी एक जीपी की, हमारे कोर्स आउटलाइन फिज़िकल थेरेपी के अंदर एक बेसिक चीज़ लिखी हुई है। वो बेसिक चीज़ को आप स्पेशलाइज़ किसी तरीके से नहीं कह सकते हैं। स्पेशलाइज़ के लिए आपको स्पेशलाइज़ डिग्री लेनी पड़ेगी, स्पेशलाइज़ वर्क करना पड़ेगा, मास्टर्स करनी पड़ेगी,
پی ایچ ڈی کرنی پڑے گی, تب جا کے آپ کی اسکل اس کے وقت بنتی ہے. لیکن ہم اپنی اس مائنر چیز کو لے کے اپنے آپ کو وہاں پہ بہت زیادہ ایکسپرٹیز شو کرنے لگ جاتے ہیں. اگر ہمارے پاس کوئی فزیوتھراپی میں سپوز کسی کو بولنے چلنے میں مشکل ہے, وہ ہمارے پاس پیشنٹ آ گیا, تو ہوتا یہ کہ فزیکل تھراپسٹ ہی اس کو جو ہے وہ اس راستے پہ ڈال دیتا ہے. حالانکہ اس کے بالکل ایسے لیے ہی. ملٹی ڈسپلنری اپروچ کے طور پہ اسپیچ تھراپسٹ, اسپیشلسٹ اسپیچ تھراپسٹ, پیتھولوجسٹ موجود ہیں. آپ ان تک پہنچے. پیتھولوجسٹ جو ہیں وہ ان کی جو اندر کے مسلس ہیں یا جو بھی اندر سسٹم ہے اس کو ری ویلیویٹ کریں گے. اس کی ری ویلیویشن کی بیس پہ اس کی پرابلم کو ڈائگنوز کر کے وہ ترتیب دیں گے کہ اس کو پرابلم کیا ہے. اسی طریقے سے ہمارے یہاں پہ اگر کوئی بیہیویئر کا آ رہا ہے, بیہیویئر ایشو ہو رہا ہے, اب فزیوتھراپسٹ کے پاس آ گیا, کیونکہ فزیوتھراپسٹ نے بھی تھوڑا بہت اس میں کچھ نہ کچھ پڑھا ہوتا ہے, کچھ تھوڑا بہت لگا ہوتا ہے, تو وہاں پہ وہ اس لائن کے اندر ڈال دیتا ہے. حالانکہ اس کو چاہیے کہ وہ اس کو وہاں پہ بریک ڈاؤن کرے. اس کو اپنی ڈومین کا پتہ ہونا چاہیے کہ یہاں پہ میری ڈومین ختم ہوتی ہے, اس سے آگے ملٹی ڈسپلنری دوسری ٹیم کی کام باری ہے, آپ ان کو ریفر کر دیں زیادہ اچھا ہے. وہ پیشنٹ کی بھلائی ہے, پروفیشن کی بھلائی ہے. پیشنٹ اس سے زیادہ اچھا جلدی ریکور کر جائے گا اور آپ کے ساتھ بھی اچھی آپ کی گڈ ول بن جائے گی. بالکل بالکل. سر آپ ایک بڑے سیٹ اپ میں بیٹھے ہیں جہاں پہ آپ ہر چیز کو ساتھ ساتھ لے کے چل رہے ہیں. میں کائنڈلی آپ سے کوشچن کروں گی ان کلینکس کے بارے میں جنہوں نے اپنے اپنے الگ الگ سیٹ اپس کھولے ہوئے ہیں. تو کتنا مشکل ہے کلائنٹ کے لیے, کیونکہ وہ تمام چیزوں کو خود ہی ٹیکل کر رہے ہیں. تو یہاں پہ آپ کیا ریکمینڈ کرنا چاہیں گے ان پروفیشنلز کو جو فزیو کا ڈپارٹمنٹ کھول کے بیٹھا ہوا ہے یا جو اسپیچ کا الگ سے کھول کے بیٹھا ہوا ہے, کیونکہ وہ آپ کی طرح ایک سیٹ اپ میں نہیں بیٹھے ہوئے ہیں. ان کے لیے ڈفرینٹ پروفیشنلز کو اپروچ کرنا بہت مشکل ہے, اور کلائنٹ ہمارا سر 80% ان اویئر ہے ان تمام اپروچز سے. تو ان پروفیشنلز کو آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ بالکل. میں ہمیشہ یہی کہتا ہوں ایسے لوگوں سے کہ آپ لوگ سب سے پہلے تو آپ لوگوں کو اپنا ورک اسکوپ کلیئر ہونا چاہیے, ٹھیک ہے. بجائے اس کے, میں اتنا جانتا ہوں کہ مجھے اس فیلڈ کے اندر 25 سال ہو گئے. پیشنٹس کو اگر آپ زیادہ گھمائیں گے پھرائیں گے اور پیشنٹ کو زیادہ آپ صحیح اپروچ سے ورک نہیں کریں گے تو آپ اپنی ڈگنیٹی تو لوز کرتے کرتے ساتھ میں آپ کی مارکیٹ بھی لو ڈاؤن ہو جاتی ہے. تو بہتر یہ ہے کہ آپ اس چکر میں پڑیں کہ جس چیز کا آپ کو علم نہیں ہے آپ ان تک بھیجیں. آپ کی مارکیٹ آٹو انکریز ہو جائے گی, آپ کا ریفرل بھی انکریز ہو جائے گا, آپ کے پاس وہ کلائنٹیج کی جو کلائنٹ ہوگا اس کا اعتبار اور زیادہ بڑھ جائے گا. یہ مختلف کلینکس کے اندر جو لوگ اپنا امیج لوز کرتے ہیں زیادہ تر وہ اسی وجہ سے لوز کرتے ہیں کہ وہاں پر وہ چیزیں ان کو مل نہیں رہی ہوتی, اور وہ لوگ جو ہوتے ہیں اس چیز کو بادر نہیں کرتے کہ وہ سمجھتے کہ شاید بس اب میرے پاس آ گیا ہے تو بس میں ہی اس کو صحیح ٹریٹ کروں. اس وجہ سے وہ اپنی مارکیٹ کو زیادہ لوز کرتے ہیں. بالکل سر. سر آپ فزیو سے بھی لنک کرتے ہیں تو تھوڑا سا میں یہ کہنا چاہوں گی یا پوچھنا چاہوں گی کہ ہماری سوسائٹی میں جیسے ڈومین میں ڈفرینشیٹ بھی کرنا ذرا مشکل ہو جاتا ہے, یا ایک دوسرے کی ڈومین کو بھی ڈسٹرب کر دیتے ہیں ہم لوگ. تو ایک کچھ کلائنٹ سے میں نے خود بھی پرسنلی بھی سنا ہے یا سننے میں آتا ہے کہ فزیو تھراپی بھی ہمارے اوور آل مسلس پہ کام کر رہا ہے, آکوپیشنل تھراپسٹ بھی کر رہا ہے, تو انہیں یہ چیز کلیئر ہی نہیں ہے کہ ہم نے کس کے پاس جانا ہے. تو یہاں پہ آپ کس طریقے سے ایک کلائنٹ کو میسج دینا چاہیں گے کہ ہمیں ڈفرینشیٹ کرنا ہے, انڈرسٹینڈ کرنا ہے؟ بالکل. آج کل نائلہ اب تو دنیا بہت ایڈوانس ہو گئی ہے. ہم جہاں بڑے شہروں میں تو خیر کافی حد تک پرابلم آپ ریزالو کر سکتے ہیں. آپ کی اویئرنیس آج کل تو ہر چیز ہم فضول میں جو ایک نیٹ کے اوپر بیٹھ کے ایک چیز تلاش کرتے ہیں, آپ کو بہت اچھی چیز وہاں سے انفارمیشن مل سکتی ہے. نہیں ہو سکتی تو آپ کسی اچھے اسپیشلسٹ کے پاس آئیں. یہاں پہ ہر بڑے شہر کے اندر بہت اچھے اچھے میڈیکل اسپیشلسٹ بیٹھے ہوئے ہیں. آپ کسی میڈیکل اسپیشلسٹ سے سب سے پہلے مل لیں. وہ بیسیکلی ان تک جانے کا میں اس وجہ سے ریکمینڈ کرتا ہوں کہ ان کی ڈومین بہت واسٹ ہوتی ہے, وہ ان کے پاس کلائنٹیج بھی بہت بڑی ہوتی ہے, وہ بڑی جلدی سمجھ جاتے ہیں کہ آپ نے کس کے پاس جانا ہے. لیکن سب سے پہلے وہی بات ہے کہ آپ اگر خود سے جانا چاہ رہے ہیں تو سب سے پہلے آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ آپ کی پرابلم کیا ہے, ٹھیک ہے. ہاں آپ کی یہاں پہ ہمارے پاس بہت سارے لوگ آتے ہیں جن کو پرابلم جو ہوتا ہے وہ سائیکالوجیکل ہوتا ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ جی کہ نہیں مجھے تو یہاں پہ یہ مجھے دوسری پرابلم ہو رہی ہے, تو وہ پھر وہ ادھر کو آ جاتے ہیں. بہرحال ہم تو ریفر کر دیتے ہیں, دوسری جگہ پہ بھی ایسے ہی ہوتا ہوگا, لیکن پہلے جو کلائنٹ جو پڑھا لکھا ہے اس کے لیے تو یہ بڑا ایزی ہے کہ وہ پہلے اپنی پرابلم کو سمجھے اور پھر ان پروفیشن کو
ٹیپ کریں. اگر ان کو پھر بھی مشکل ہو رہی تو کسی اچھے میڈیکل اسپیشلسٹ سے ملیں جو کہ ان کو اچھا زیادہ گائیڈ کر دے گا. رہ فائن. گیا ہمارے جو رورل ایریاز ہیں وہاں پہ بے شک اس جگہ ایشوز ہیں, کیونکہ وہاں پر ہمارے پاکستان کے اندر اسپیشلی اور تھرڈ ورلڈ کنٹریز کے اندر فزیکل تھراپی کو ہی زیادہ تر ڈومینیٹ ہونے کی وجہ سے لوگ سمجھتے ہیں کہ یہی سب کچھ کرتے ہیں, تو وہ انہی کی طرف ریفر زیادہ ہوتا ہے, اور ان کو بھی چاہیے کہ وہ بھی بہتر طریقے سے ان کو گائیڈ کریں. اس کی سب سے میجر پرابلم ان رورل ایریا میں یہ ہے کہ آپ کو دوسرے پروفیشنز ملتے ہی نہیں ہے. لائک اگر آپ اسپیچ تھراپسٹ ڈھونڈنا چاہیں تو آپ کو بہت کم ہوگا کہ آپ کو کہیں مل جائے. بالکل ایسا ہی ہے سر, بالکل ایسا ہی ہے. اچھا سر, جیسے کہ ایک یہ اپروچ ہمیں پاکستان میں ذرا لیک لیول پہ نظر آتی ہے, کمیز میں نظر آتی ہے, تو کیا اس کا چیک اینڈ بیلنس بھی رکھا جاتا ہے؟ سپوز ہم نے تو بھیج دیا ایک کلائنٹ کو, جیسے آپ نے ابھی بڑی خوبصورت بات کی کہ بندے کو یہاں درد ہو رہا ہے, ہم نے اس کو کہا سائیکولوجیکل ایشو بھی ہے, اسٹریس ہے, جو بھی ہے, ہم نے سائیکالوجسٹ کے پاس بھیج دیا, تو کیا اس کا کاؤنٹر چیک بھی کیا جاتا ہے, یا بس ایک ذمہ داری ایک پروفیشنل نے پوری کر دی ریفر کر کے اور پھر اس کو چھوڑ دیا؟ دیکھیے, مجھ سے کسی نے بڑی اچھی خوبصورت آج سے بہت سال پہلے ایک بات کی تھی کہ پروفیشنلزم ہے کیا. تو پروفیشنلزم بڑی ڈیفینیشنس ہیں اس کی, لیکن انہوں نے ایک بڑی خوبصورت بات کی, بات ختم کر دی کہ آپ نے بیسٹ آف یور نالج, جو آپ نے نالج ہاں زندگی اپنے ڈومین میں رہتے ہوئے کی ہے, آپ نے اس ایفرٹ کے مطابق دوسرے کو جو آپ نے کیئر آپ نے پرووائڈ کی ہے وہ پروفیشنلزم ہے. ٹھیک ہے, ہر بندے کا ایک جیسا لیول نہیں ہو سکتا, یہ انہوں نے ایک بڑی نہیں. خوبصورت سی بات کی تھی. ٹھیک ہے, تو مجھے یہ بات بڑی اچھی لگی. آپ نے پہلے تو یہ سمجھا کہ نہیں یہ میرا ڈومین نہیں ہے, آپ نے دی بیسٹ آف نالج جس کو آپ سمجھتے کہ نہیں میں نے اللہ کو بھی جواب دینا ہے اور میں نے سوسائٹی میں بھی جواب دینا ہے, آپ نے اس کو بتایا کہ آپ سائیکالوجسٹ جس سے بھی آپ اسپیچ تھراپسٹ سے مل لیں تو وہ زیادہ اچھا ہے. اب وہاں پہ یہ ہے کہ آپ کا ڈومین اس جگہ تو بالکل آپ کا فیڈ بیک آپ نے ان کو دے دیا, اب یہ پیشنٹ کے اوپر ہے کہ وہ اس سے مل کر آ کے آپ کو فیڈ بیک دے یا نہ دے, لیکن کسی نہ کسی طریقے سے ہم خود اس فیلڈ کے اندر ہیں, کبھی نہ کبھی وہ گھوم پھر کر پھر ضرور آتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ شکریہ کرتے ہیں کہ جی کہ ہم ان کے پاس گئے تھے, ہمارا ایشو ریزالو ہو گیا. اس طرح کر کے فیڈ بیک تو ضرور دیتے ہیں لازم. بالکل بالکل. اچھا سر, میں یہاں پہ بات کرنا چاہوں گی نئے جو پروفیشنلز مارکیٹ میں آ رہے ہیں, جو ورک کر رہے ہیں, تو ان کو ملٹی ڈسپلنری اپروچ کے اکارڈنگ کون کون سی پرابلم فیس کرنی پڑ رہی ہیں؟ کیونکہ اوبیسلی آپ ایک ٹیچر بھی ہوں گے, ایک گائیڈ لائن بھی پرووائڈ کرتے ہوں گے, تو آپ لوگوں کو بہت زیادہ یہ چیزیں سننے میں بھی آتی ہوں گی. ہم سبھی کسی نہ کسی ہاسپٹل کے ساتھ لنک کرتے ہیں, اور جب ریفرل بہت کم ہوتا ہے تو ہمیں بہت سی پرابلم فیس کرنی پڑتی ہیں. تو کون سے پرومیننٹ پرابلمس ہیں, لیکنگس ہیں, جو کہ نمایاں نظر آتی ہیں اس اپروچ میں؟ بالکل نائلہ, اس کی سب سے میجر وجہ یہ ہوتی ہے کہ ڈیورنگ ہمارے اسٹڈی کورسز ٹائپ کے بنے ہوئے ہیں, ہمارے اسٹڈی کورسز ٹائپ کے بنے ہوئے ہیں کہ جب ہم ایک بیسک ڈگری کے اوپر ہوتے ہیں تو ہم لوگوں کو یہ چیز اس جگہ بتائی نہیں جاتی. سب سے بڑی پرابلم تو یہ ہوتی بالکل ہے. ٹھیک ہے, اس بالکل زمانے میں جب ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں تو وہ کچھ سمجھ لیں کہ مارکیٹ ٹرینڈ بھی اس ٹائپ کا ہے انفارچونیٹلی, یا بزنس ٹرینڈ کرنے چلے. ٹھیک ہے نا, وہ کچھ اس ٹائپ کا بن گیا ہے کہ ہم ماسٹر آف آل کی ایک رٹ لگاتے ہیں. ٹھیک ہے, اور بچے جب وہ گریجویشن کر رہے ہوتے ہیں تو ان کو اس چیز کی اویئرنیس ہی نہیں ہو پاتی کسی صورت میں کہ ان کا ڈومین کہاں پر ہے اور کہاں سے نہیں نکلتا ہے. ہم ایک بار اسٹڈی کر رہے تھے تو ہم نے اسٹڈی کرتے ہوئے جب ان ڈومینس کی باریکیوں کے اندر گئے تو ہم لوگوں کو اتنی چیزیں مطلب مجھے اتنے سالوں بعد جا کے پتہ لگی کہ یہاں پہ تو وہ ایک اور لائن شروع ہو جاتی ہے جس کو ہم اکثر اس بیریئر کو کراس کرتے ہیں, اور وہ بیریئر اس وجہ سے کراس کرتے کیونکہ کسی نے مجھے نہیں سمجھایا تھا یا مجھے نہیں بتایا تھا. پھر وہ ظاہر بات ہے ایکسپیرینس نے سمجھایا کہ نہیں میری یہاں تک ڈومین ہے, یہاں سے آگے مجھے جانا چاہیے. تو یہ ایک سب سے بڑا بیریئر ہے ہمارے یہاں کا, ہماری سوسائٹیز کا بن گیا. سیکنڈ تھنگ یہ ہے کہ ہمارے یہاں پہ جو انفارچونیٹلی زیادہ تر جہاں پہ جو انسٹیٹیوٹ ہے, انسٹیٹیوٹس کے اندر جہاں پر یہ ایجوکیشن چل رہی ہے وہاں پہ خود ملٹی ڈسپلنری جو وہ پروفیشنس ہیں وہ نہیں ہیں, تو اس وجہ سے اتنی اویئرنیس ہی نہیں ہوتی. انہوں نے زیادہ تر ڈاکٹرس کو دیکھا ہوتا ہے, یا ڈاکٹرس کے علاوہ انہوں نے کنسلٹنٹس کو دیکھا ہوتا ہے, جو ریہیبلیٹیشن سے ریلیٹڈ جو پروفیشنس ہیں ان سے ان کی ملاقات ہی نہیں ہوتی.
یا وہاں پہ ہوتے ہی نہیں ہیں. تو یہ ایک دوسرا میجر پرابلم ہے. تو یہ دونوں جب وہ پھر جب گریجویشن کے بعد وہ مارکیٹ میں آتے ہیں اور مختلف ہاسپٹل کو جوائن کرتے ہیں تو وہ ان کو اس چیز کی اپروچ ہی نہیں ہوتی کہ نہیں یہ چیز ان کو اپنانی چاہیے اور ملٹی ڈسپلنری ٹیم کے اوپر ورک کرنا چاہیے. یہ پیشنٹ کی بینیفٹ ہے. اوکے فائن. اچھا سر, ایک مجھے میسج آیا ہے کہ جب ہم بینگ اے پروفیشنل ورک کر رہے ہوتے ہیں تو ہمیں کبھی کبھی اپنی پرفارمنسز ڈفرینٹ پروفیشنل کے اکارڈنگ ادا کرنی پڑتی ہیں. جیسے اسپیچ تھراپسٹ اگر اسپیچ تھراپی لے رہا ہے تو سم ہاؤ اسے کاؤنسلنگ کرنی پڑتی ہے, ٹھیک ہے, یا فزیو تھراپسٹ ہے تو اس کو او ٹی کی ایکٹیویٹیز انٹروڈیوس کروانی پڑتی ہیں. تو کیا اس سینس میں ہم یہ کہیں گے کہ کیا یہ غلط ہے, یا اس نہیں صورت میں بالکل ہم ٹھیک اپنی ہے. پرفارمنسز کو نہیں جی یہ میرے خیال میں بالکل ٹھیک اپروچ ہے, کیونکہ میں نے اس وقت بھی ہوں کہا ہے کہ آپ نے بیسٹ آف دا بیسٹ نالج اپنی شیئر کرنی ہے. اللہ کو حاضر ناظر جان کے آپ نے بیسٹ آف دا بیسٹ جو آپ نے سیکھا ہے وہ ان کو بتانا ہے, لیکن ساتھ میں یہ بھی گائیڈ کرنا ہے آپ نے کہ یہ چیز اگر آپ کو زیادہ اچھے طریقے سے جاننی ہے تو آپ ان لوگوں سے رابطہ کریں, ٹھیک ہے, اور یہ لوگ آپ کو زیادہ اس سے اچھی چیز بتا سکتے ہیں اور آپ کو اچھی اپروچ کے ساتھ آپ کو لے جا سکتے ہیں. تو یہ اوکے, ضرور یعنی آپ نے بالکل بالکل. اگر ایک فزیوتھراپسٹ کے پاس ایک پیشنٹ آیا اور اس کو سٹریس ہے لیکن ساتھ میں اس کو پین بھی ہے تو سٹریس کی وہ اس کا پین تو اس کو ریلیف کر دے گا, ہو سکتا ہے اس کا سٹریس لیول بھی کم ہو جائے, لیکن پھر بھی اگر وہ سمجھ رہا ہے کہ نہیں اب اس کو کوئی سائیکولوجیکل ایشو بھی ساتھ میں ڈیولپ ہو رہا ہے تو بہتر یہ ہے کہ وہ اس کو یہ بھی گائیڈ کرے ساتھ میں کہ آپ ایک کنسلٹ لے لیں تو زیادہ اچھا ہے. ایگزیکٹ. سر میں ڈائگنوزس کے حوالے سے بات کروں گی. انفارچونیٹلی اسٹل ابھی ایشو یہ آ رہا ہے کہ مس ڈائگنوزس کی طرف زیادہ موو کیے جا رہے ہیں کیس. اس کی بھی ریزن یہی ایک پرومیننٹ نظر آ رہی ہے کہ یہاں ملٹی ڈسپلنری ٹیم کا ہمیں لیکنگ نظر آ رہی ہے. تو اس بارے میں پیرنٹس, کیونکہ یہاں پہ اگر سپوز ایک فزیو تھراپسٹ نے دیکھ لیا کہ بچہ ہینڈ فلیپ کر رہا ہے تو اس کو کہہ دیتا ہے یہ آٹزم کے ساتھ ہے. دیکھو تو ڈائگنوزس کے حوالے سے میں ضرور پوچھنا چاہوں گی آپ سے کہ یہ ایک بہت بڑی پرابلم ہمیں فیس کرنی پڑ رہی ہے کہ ڈائگنوزس آ رہا ہے لیکن کس کی طرف رہا ہے, کس کی طرف سے رہا ہے, ایک ایسے پروفیشنل کی طرف سے رہا ہے جو کہ کنسیڈر نہیں کیا جا سکتا. تو یہاں کیا کریں گے؟ یہ بالکل بڑی اچھی بات ہے. ویسے بھی جس وقت ہم نے اس پروگرام کے شروع میں جس وقت بات کی, ہر پروفیشن ایک انڈیپینڈنٹ پروفیشن ہے اور ضروری نہیں ہے کہ جو میری ڈائگنوس ہے وہ اسپیچ تھراپسٹ کے لیے بھی اس کے لیے وہ ویلڈ ہو. وہ جب اپنی اسیسمنٹ کرتا ہے تو وہ اپنے اینگل سے کرتا ہے اور وہ اس کی اور باریکی میں جا کے دیکھ سکتا ہے. اسی طریقے سے ایک جب دوسرے پروفیشن سے جب مطلب میں ریہیبلیٹیشن کے پروفیشنل جب آپ کے پاس پیشنٹ ریفر کیا جاتا ہے تو اس کو ری اسیس کرنا انتہائی ضروری ہوتا ہے. اور ہمارا لڑائی اس وقت پیدا ہوتی ہے جب ہم اس کو یہ چیز بتانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ نہیں وہ دوسرا چیز جو کر کے آیا وہ غلط کر کے آیا ہے. یہاں پہ ایک بڑی پرابلم شروع ہو جاتی ہے. آپ صرف ان سے اگر یہ اپروچ اپنائیں کہ جو آپ کا کنسرن جس چیز سے ہے, آپ نے جو چیز ڈائگنوز کی وہ اگر آپ اس کو بتائیں اور اس کی ریمیڈی بتائیں تو زیادہ بہتر ہے. لیکن ہمارے یہاں پر پاکستان میں ہم پچھلے 20-25 سال سے ہی دیکھ رہا ہوں کہ اگر کوئی بندہ اب وہ اسپیچ تھراپی سے ریفرڈ ہوا ہے اور وہ اسپیچ تھراپی والے جو اس کی تھراپی کر رہے تھے وہ اکارڈنگ ٹو اسپیچ کر رہے تھے, لیکن اب وہ آ گیا ہمارے پاس تو ہم اس کو کہہ دیں نہیں جی وہ اسپیچ تھراپی کے اندر جو چیز آپ نے ڈائگنوز کی تھی وہ تو ایک غلط تھی, آپ کا پرابلم یہ ہے. وہ پرابلم ہے اس کا, وہ فزیکل اس کا پرابلم ہے. آپ اس کو بتائیں اس فزیکل پرابلم کی امپیئرمنٹ کی وجہ سے آپ کے پاس یہ پیشنٹ آیا ہے, اب آپ اس کی فزیکل امپیئرمنٹ کے اوپر یہ ورک کرنے لگے, نادر کہ آپ وہ چیز اس کو ڈینائی کر رہے ہیں کہ جو چیز ہو کر آئی ہے. تو یہاں پہ ڈومین کے اپروچز کی فرق, ڈائگنوسس مس کیلکولیشن اسی وقت شروع ہو جاتی ہے. اگر ہمارے پاس ہائپر ایکٹیو ایک پیشنٹ آ گیا ہے اور ہم اس کو کاؤنسلنگ ہی کرتے جائیں اور ساتھ میں تھراپی کرتے جائیں, کبھی ادھر لے جائیں, بجائے اس کہ ہم اس کو اپلائیڈ بیہیویئر والوں کو اگر ہم یا انالیسس جو آٹزم یا چائلڈ سائیکالوجسٹ کو ریفر کر دیں تو وہ کبھی یہ نہیں کہے گا کہ جی کہ آپ کو فزیکل امپیئرمنٹ کی وجہ سے یہ آیا تھا. وہ ہو سکتا اس کی ڈائگنوس وہی ہوگی کہ جی کہ میں اس کا بیہیویئر ایشو یہ ہے, میں اس کی ڈائگنوس کرنے لگا. فائن. اچھا سر, جیسا کہ یہ کیسز میں نے پہلے بھی کہا کہ بہت زیادہ ہوتے جا رہے ہیں مس ڈائگنوسس کی طرف, تو کیا کوئی ایسا لا ہے, کوئی ایسی چیک اینڈ بیلنس کہیں پہ ہم لوگ کمپلین کر سکتے ہیں جب ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یار یہ تو ڈائگنوسس ہی صحیح نہیں ہے, یا ایک ایسے بندے نے ڈائگنوز کی ہے جو کہ اس سے ریلیونٹ نہیں ہے, تو کوئی ایسا پلیٹ فارم ہوتا ہے جہاں پہ پیرنٹس یا
प्रोफेशनल्स अप्रोच कर सकते हैं या अभी तक कुछ भी नहीं है पाकिस्तान में? पाकिस्तान में तो अजारादारी है। बिल्कुल अजारादारी इस सेंस में आप कह सकते हैं, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर कोई भी ये जितनी भी रिहेबिलिटेशन से रिलेटेड ज़्यादातर मुझे नहीं मालूम, जितनी भी प्रोफेशंस हैं इनकी कोई गवर्निंग बॉडी ही नहीं है, ठीक है? ना गवर्निंग बॉडी है, ना कोई इनके कोई यहाँ पर पाकिस्तान में कोई ऐसे रिकग्नाइज वो अदारे हैं जो इनको रिकग्नाइज कर सकें। जैसे पीएमडीसी है, पीएमडीसी एक रिकग्नाइज अदारा है जो कि गवर्नमेंट की तरफ से अप्रूव्ड है, जो कि जितने भी मेडिकल से रिलेटेड डॉक्टर्स जब ग्रेजुएट होते हैं उनको एक लाइसेंस करता है। दुनिया में हर प्रोफेशन के लाइसेंस होते हैं, लेकिन पाकिस्तान में इस जगत कोई ऐसे अदारे नहीं हैं जो इन डोमेन्स को जो पाकिस्तान में जितने भी रिहेबिलिटेशन के प्रोफेशंस हैं उनको लाइसेंस कर सके या उनको रिकग्नाइज कर सके, जहाँ पर फिर पेशेंट के जो जितने भी प्रॉब्लम्स हैं अगर वो मिस डायग्नोज किया गया या मिस कुछ उसके साथ कंडक्ट, तो वो उन तक उस शिकायत को पहुँचाएं और वो लोग जो हैं उसको फिर वैल्यूएट करें, उनकी डिग्रीज को वैल्यूएट करें या उस प्रोफेशन को वैल्यूएट करें कि जी कि वो उसने ऐसा क्यों किया था। फाइन, बिल्कुल अनफॉर्चुनेटली। अच्छा काशिफ सर, एक चीज़ और पूछना चाहूँगी, वही बात है, क्वेश्चन बहुत ज़्यादा है लेकिन टाइम लिमिटेड होता है, कि जब हमारे पास एक डिलेड बच्चा आता है और क्योंकि उसकी नेक होल्डिंग में इशू आ रहा होता है और या उसकी सिटिंग क्रॉलिंग में इशू आ रहा होता है, तो उसके कंसर्न सिर्फ फिजियोथेरेपिस्ट की हद तक ही होता है। ऑन दैट टाइम बहुत ज़्यादा क्वेश्चन हमें या एक चीज़ सुनने में आती है कि अभी तो क्योंकि इसके बोलने की एज नहीं है, इसलिए हम इसको स्पीच की सर्विसेज नहीं प्रोवाइड कर रहे। इस बारे में और ऐसी केसेस के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? स्पेशली मैं पेरेंट्स को पॉइंटेड करूंगी यहाँ पे, क्या सिलसिला है उनके लिए? वो अगर तो डिलेट के साथ है तो सबसे पहले तो ऑफ कोर्स उसके हमने माइलस्टोन्स चेक करने। माइलस्टोन्स अगर तो उसके फिजिकल के साथ आ रहे हैं तो ऑफ कोर्स उसके लिए वो फिजिकल थेरेपिस्ट ही बेहतर है, लेकिन अगर शुरू में जिस तरह अक्सर सकिंग या उसमें प्रॉब्लम हो जाए, फीडिंग में प्रॉब्लम हो रही हो, तब फिर स्पीच थेरेपी का भी रोल है कि स्पीच थेरेपी उसके अंदर कितना अच्छा रोल प्ले कर सकता है। और जिस तरह उसके ऊपर वर्किंग की जाए और बच्चे को उसके माइलस्टोन की तरफ उसका मेजरेबल बनाकर उसके जो भी मेजरेबल आउटकम बना के उसके ऊपर वर्किंग की जाए और जैसे जैसे अचीव करते जाएं तब फिर दूसरे डोमेन भी उसके अंदर आते जाएं। फाइन, थैंक यू सो मच काशिफ साहब। मैं चाहूँगी कि 2 मैसेजेस आपने देने हैं, एक पेरेंट्स के लिए, पेशेंट्स के लिए, और दूसरा हमारे प्रोफेशनल्स के लिए, बिकॉज आपके एक्सपीरियंस से सभी फायदा उठाना चाहेंगे, तो आप दोनों को एक अलग अलग मैसेज देंगे प्लीज। सबसे पहले तो मेरे प्रोफेशनल्स के लिए, क्योंकि मेरी काफ़ी शिकायत है उनसे। सबसे बड़ी शिकायत तो यही है कि आप लोग प्लीज़ मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच को समझें और ये ज़रूर समझें कि हर डोमेन की अपनी एक अफादियत है, वो ज़्यादा प्रोफेशनल्स हैं और उनके पास भी सेम इक्विवेलेंट एक डिग्री होती है या एक वो मास्टर्स ऑफ दैट उसके होते हैं। तो आपको प्लीज़ अगर आपको इस तरह की कोई चीज़ समझ में आए जो जिसके लिए आप सब बेहतर समझते हो कि आपसे अच्छे वो प्रोफेशनल्स हैं, तो आप उनको ज़रूर एक दूसरे को रेफर करें। इससे पेशेंट्स की बेहतरी होगी और आपका ज़रूर नाम पैदा होगा, ये मेरी गारंटी है आपको, ठीक है? और कभी आप ज़िंदगी के किसी हिस्से में बैठ के जब अपने प्रोफेशन के बारे में या अपने ज़मीर के बारे में बात करेंगे तो बड़े आपको इत्मीनान पैदा होगा कि मैंने एक अच्छी बात की। एग्जैक्ट, ठीक है। दूसरी पेरेंट्स के बारे में, पेरेंट्स या पेशेंट्स के लिए तो मेरा एक ही मैसेज है, हम लोग अभी बहुत इनिशियल फेज से गुजर रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर काफ़ी जगह स्ट्रगलिंग चल रही है, मुख्तलिफ प्रोफेशंस इस जगह बहुत उभर के सामने आए हैं, मेडिकल साइंसेज जैसे से तरक्की की है, बहुत सारी चीज़ें नई आ गई हैं। मैं जस्ट एक आपको बता दूंगा, स्पीच थेरेपी या फिजियोथेरेपी इन सब के अंदर पीएचडी होने लग गई है, लोग इसके ऊपर रिसर्च कर रहे हैं। स्टिल हमारे को कुछ टाइम चाहिए इसको रिकग्नाइज कराने के लिए, लेकिन आप लोग प्लीज़ अगर आप लोगों को किसी किस्म के कोई इशू होता है, प्रॉब्लम होती है, तो अपने किसी अच्छे मेडिकल स्पेशलिस्ट से रब्ता करें या किसी अच्छे प्रोफेशनल से रब्ता करें। और अगर आप ये समझते हैं कि नहीं, आपको कुछ 19-20 भी आपको इस चीज़ का पता लगता है कि मुझे इस डोमेन के लोगों से बात करनी है, तो उन लोगों से रब्ता करना ज़्यादा बेहतर रहेगा। बिल्कुल बिल्कुल। काशिफ साहब, स्पेशली यहाँ मैं एक चीज़ ऐड करना चाहूँगी कि जहाँ ये पेंडेमिक बहुत से नुकसान करके गया है, वहाँ पे सोशल मीडिया ने बहुत किरदार अदा किया और स्पेशली तमाम प्रोफेशनल्स ने यहाँ आके
अपनी अवेयरनेस को जितना स्प्रेड किया है, मैं कहती हूँ कि पेरेंट्स के लिए, पेशेंट्स के लिए बहुत बड़ी अवेयरनेस है ये, बहुत कुछ क्लियर हो गया उनके माइंड में, जो कि पहले एक ब्लर फॉर्म में था। तो बिल्कुल। थैंक यू सो मच काशिफ साहब। थैंक यू जी, जज़ाकल्लाह। थैंक यू सो मच सर, जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया अगेन आपको कहेंगे। थैंक यू। जी एवरीवन, आपने देखा कि कितने खूबसूरत तरीके से उन्होंने बताया कि अगर हमने किसी भी पेशेंट को, किसी भी पर्सनैलिटी को रिहैब करना है या मेन स्ट्रीमिंग की तरफ मूव करना है, तो वहाँ एक बंदे का किरदार नहीं होगा, बल्कि एक टीम का किरदार होगा। कभी भी एक शख्स ना तो किसी मरीज में चेंजिंग ला सकता है और ना ही सोसाइटी में चेंजिंग ला सकता है। तो हर प्रोफेशनल इंसान का एक ही जिम्मा होता है और एक ही जिम्मेदारी होती है कि किस तरीके से उसने मेन स्ट्रीमिंग की तरफ मूव करना है और रिहैब करना है, और ये तभी मुमकिन है जब तमाम प्रोफेशनल्स मिल के काम करेंगे। और यहाँ पे इसकी अहमियत का पता चलता है जब फिजियोथेरेपिस्ट अपना किरदार अदा कर रहा होता है, बिहेवियर थेरेपिस्ट अपना किरदार अदा कर रहा है, स्पीच एंड ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट अपना किरदार अदा कर रहा होता है। कोई भी किसी के रोल को भी डिनाई नहीं किया जा सकता, इनकार नहीं किया जा सकता। अगर हम तमाम प्रोफेशनल्स मिल के अपनी जिम्मेदारी को समझ लेंगे तो हम अपने पेशेंट्स को बहुत आसानी के साथ समझा सकते हैं, लेकिन अगर हम खुद अपनी जिम्मेदारी कबूल नहीं करेंगे तो ये बहुत मुश्किल हो जाएगा कि हम अपने पेशेंट को समझाएं कि ये डोमेन इसकी है और ये डोमेन इसकी है। थैंक यू सो मच, अपना बहुत सा ख्याल रखें। नेक्स्ट प्रोग्राम में हम नए टॉपिक के साथ, नए गेस्ट के साथ जरूर हाजिर होंगे। तब तक के लिए आपसे इजाजत चाहते हैं। अल्लाह।